इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मोहम्मद बिन हम्बल रहमतुल्लाह, सलूर इमामान चिकम मशहूर दी। दीन अलावा नूर इमामान शता दा टोल सलफ सालिहीन के दाखिल दी, सलफ के, और दा टोल इब्तिदा के ज़माइन कि दा सलूर वाला इमामान दा सूख दा टोल गैर मुकल्लिदू, कसो कोई जिना दा मुकल्लिदू मुंजरे खोई दा इमामान सूख सहाबा तो सूख इमाम हुई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आई तो सूख इमाम या मुकल्लिद नहीं या मुत्तबी आई दानू मासी ताउस्ता साउ ज़हनून की ज़ने गन तकैशी ताउस्ला तपुस को लिशे वाया ताउस्ती इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह पर मसलक ये ठीक दा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह दा कम मज़हब अगर सलफी हो कना मुकल्लिद हो और उससे इंशाल्लाह तदी दार शेखुल कुरान रहमतुल्लाह दा पंजपीर किताब दे मौसम तुन ताउस्ता खैम बल्कि अगर इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कौल जिक्र करे चागा फरमाई इज़ा सह्हल हदीसु फहुवा मज़हबी, कल ची हदीस सही साबित शी बस दा ज़मा मज़हब दे दा 200 सफ़ा दी ज़ियान नूर बिया उगोरे बली की लिखली ची ला यहिल्लु लिअहदिन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह हुई हलाल नदी ही चालरा बाज़ ज़्यादती कोई इज़ाए मुज्तहिदीन तो है लेकिन हद दानों से गैर हदीस दरोगले वाए अगर इचाला हलाल नदी अन युफ्तिया बिकौलना च जमा पर कौल बानी से फतवा और कई फैसला कई तरदे पूरे च जमा दलील उपेजनी दलील जमा माखज द खबर उपेजनी च मा द कम जान दावेले द कम आयात न वेले द कम हदीस सही न वेले नो कल च सड़े दलील पेजनी नो देता तकलीद न होई देते इत्तिबा वेली की यादारंग नूर अरबा द अक़वाल शेख साहब रहमतुल्लाह दी की जिक्र करी पदर सफ़ा की 202 दा तपोसम दीना के देशी कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह दा कौल दा परी किताबों शामी वगैरह टोलो किस्ता चिकला हदीस सही ता सखकारशी नागे पसीज़े दा जमा मज़हब दे मज़हब आसता हुई हदीस ते मज़हब हुए का अदी हुई सोच जे हदीस पर सिरवानी दा में बेमज़हब हुई तस इंसाफ हो के इमाम साहब वही चिरागा मज़हब जमा दे हदीस पर सितलल अदी हुई ना हदीस पर चिसी न दा बेमज़हब हुई दुम अल्लाह रे जुदा जुदा करी अक्सर इल्म स्टोर सर जाना हम इल्म मनी खुबा इस पर ज़द और तासुब के अख्तशी है बस सरदार और मशरा इस जान ने जंग जो करी अगर चाहे तो नुकसान न परोजी और खपल वहम किला मुब्तलाई इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह शर्त पखपल वसीयत के शर्त पखपल यो किताब के शर्त पखपल यो शागिर्द तदावेली से जमात तकलीद का है मातिरदा सुको खई जरूरत मौजूद है इंशाल्लाह चिजवनी में बेखबर किमियम कदा यो आलिम सर दरी जवाबी ची इमाम रहमतुल्लाह अलैह या बलियो इमाम वेली चो खल को जमा तकलीद बका है या दावेली से खैर जमा मका खुद बल तकलीद का है बस इसी दासो हनाफी है हनफी खायत हुई इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह खबर मनी दा खबर खुदा रे जमा हदीस सही हदीस ता साबित सीधा जमा मज़हब दियो इना दाड़े से वाक़यात दी देखे बरे दामना इस दे बस मिसाली देर से मिसाली न दे खास करियो जाहिर खारा मिसाल है गज़ाब से पेश को जिक्र देर खारा रे हदारे हदीसों के इशारे तो कायदा के किकीनी इशारे द बार गोता छो उचते गंदा तो उलमा वेली के कने नहीं वेली था लेकिन दिए न मानी आजम हरीफान साहिबान सीधा तई बड़ी इशारा निश्चित और का तपोसते हो सोचते तपोस न गई खऊ की रुया पटई वले निश्चा कल दलील पेश कई दलील मुला माथे दलील पेश कहो ची जमुंगा शेख न कोला नुमाए शेख से आगा पर इख्पल किताब के लिए कली सलोरम सफा के दारंग बेली कली पलसम सफा के बिज़िया नूर के गलती गया सवाल माद सो को खई सिदाता गलत वे सलोरम सफा की लिखी और दारंग पलसम सफा की लिखी सिदात बेदतियानो कौल ले चित्ते तपोसो के अगोई जमा उस्ताद से दाकार कौन कान शेखी यफल कजा व कजा दादी तरीका बा हवाले और कई वो साफ हदीसों के इस्ताची इशारा और टोल मज़ाहिब के बेइत्तेफाक चलते आलिम बकौल करी जिना
یره دانشته نو پای پسې تلل ته انصاف نه دی. تاسو مقاماتو کې د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ هغه قول چې کله تاسو ته مذهب زما ثابت شي دا حدیث ثابت شي بس دا زما مذهب دی. ادم الله علی قالی لیکلی کہ امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په ظاهر روایت کې اشاره نه ولیکن هغه چې دا خبره کړي دا دلیل شو په دې باندې چشتا. او شامی بیا لیکلی کتاب نے مشہور دی کرشتا عام احناف کرشتا چې علامہ بیری وی چې یو سړی یو طرف ته صحیح حدیثی هغه ته ملاوي شي بل طرف ته د امام صاحب خبرې دیو په دغه وخت کې هغه صحیح حدیث باندې عمل کوي ولی په سبب درې جملې چې اذا صح الحديث فهو مذهبي حدیث بس وایي هغه خلق ورته وي چې اوه ته وابي شي ته زرداوي ته ګور مذهب دې پرې خود علامہ بیری ورته مذهب خو نه پرې خې د امام صاحب رحم الله خبره منلې که چې خبر امام صاحب سره ومني دا مذهب پری کنه په مذهب روان شي. دا حقایق دی وره دغه دوکې نشته دا صافي خبرې دی بلکې دوکې نشته. دا صرف د دې لپاره چې د اتباع سنت د لپاره د نبی سلام د پوره سنت دراوستلو د لپاره په خپل ځان کې په خپل ملک کې کوشش کو. نو دا بالغ راضي چې سر رکاوټونه تل لري شي نه کنه دا یو رکاوټ د غټ زیات چې کله ته حدیث پیش کړه هغه بل طرف نه ویل کی چې دا امام سے مذهب نه دی. نو امتیان د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ دا امتیو بل امام دا امتیو موږ د امامان امتیان هونه یو کړ دا خلق رکاوټونه پیدا کړي پر سنت راوستلو کې موږ وایو چې دا رکاوټونه د مینس کې نه